अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गवादर सी पैक। बहर अरब के पुरसकून साहिलों पर वाकिया गवादर का माहिगीरों का कभी नींद का शिकार गांव, 65 बिलियन डॉलर के चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर सी पैक के तहत एक हिस्से के तौर पर बड़े पैमाने पर तरक्की कर रहा है। ये जनूबी एशिया में सबसे अहम गहरे पानी की बंदरगाह बनने का रास्ता है। सी पैक में एक सुपर हाईवे की तामीर शामिल है जिसे न्यू सिल्क रोड कहा जाता है। मगरबी चीन के जनूबी सिरे से पाकिस्तान के वस्त से होता हुआ गवादर पर खत्म होता है। हत्ता के सफर में रेलवे और पावर स्टेशंस भी इसी प्रोग्राम का हिस्सा हैं। सी पैक के ताज के जेवर के तौर पर बयान किया जाने वाला गवादर से दुबई का मुकाबला दुनिया के सबसे बड़े तजारती मराकज में होने की तवक्को है। माहरीन ने इसकी तरक्की की सलाहियत को लामहदूद करार दिया है। इसे पाकिस्तान की मईशत में 60% इजाफा मुतवक्के है। गवादर के इर्द गिर्द तमाम तर उम्मीदों की एक वजह शायद ये है कि इसके शेंजन मॉडल के साथ तामीर किया जा रहा है। शेंजन एक चीनी कस्बा है जिसकी 1970 की दहाई में आबादी सिर्फ 30,000 थी और आज ये 10 मिलियन से जायद बाशिंदों पर फख्र करता है और ये चीन की तीसरी मसरूफ तरीन कंटेनर पोर्ट और चौथा मसरूफ तरीन हवाई अड्डा है। इसकी GDP 2018 में बढ़कर हांगकॉन्ग से बिल्कुल ऊपर हो गई, जो खुद बढ़कर 360 मिलियन डॉलर से कुछ जायद हो गई थी। दुबई के ताज़ा तरीन अदाद शुमार के मुताबिक शहर रियासत की GDP तकरीबन 110 मिलियन डॉलर है। तो क्या गवादर और नया दुबई बनकर आखिरकार तिजारत और खुशहाली के लिहाज से इसे पीछे छोड़ देगा? जी हाँ, ऐसा हो सकता है। इस वीडियो में हम आपको इसी 10 वजूहात बयान करेंगे जो साबित करती है की गवादर नया दुबई बन सकता है। नंबर एक, गवादर मशरिक वस्ता अफ्रीका और यूरोप के लिए न सिर्फ चीनी बल्कि तवानाई से मालामाल और खुश्की से घिरी वसी एशियाई जमहूरी काजिस्तान और आज़रबाईजान के लिए गेटवे बन जाएगा। ये दुनिया की 2/3 आबादी और दुनिया की 2/3 तेल और गैस वाले ममालिक के लिए अहम बंदरगाह बन जाएगा और इन ममालिक के कारोबारों के लिए बैन अल-अक़वामी मंडियों तक पहुँचना बहुत आसान होगा। नंबर दो, एक जदीद ड्यूटी फ्री जोन के तौर पर नए कारोबारों को रागब करने के लिए फराग दिलाना तरगीबात फराहम करेगा जिससे 23 साल की टैक्स फ्री 99 साल प्लॉट की लीज और 100% गैर मुल्की मैशत का ऑप्शन है। दुनिया भर से दर्जनों कंपनियां पहले ही फ्री जोन में शामिल हो चुकी हैं। तकरीबन 500 मिलियन डॉलर की ये सरमायाकारी कर रही है। फ्री जोन का एक फेज मुकम्मल है और दूसरे पे काम जारी है। नंबर तीन, दुनिया के मसरूफ तरीन समंदरी लेन के मरकजी नुक्ता पर वाकिया ये दरामदात और बरामदात को चीन तक पहुंचने और बाहर निकलने में लगने वाले वक्त को 45 दिन से 10 दिन तक कम कर देगा। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के जरिए इन कार्गोज को सड़क के दोनों रास्तों से ले जाने से सालाना 200 बिलियन डॉलर की बचत होगी। चीन में मतवसत तबके की बढ़ती हुई आबादी के साथ अब 2030 के दरमियान तवानाई की तलब में 50% इजाफा होगा। नंबर चार, गवादर चीन की तवानाई की हिफाजत फराहम करता है और इस तरह चीनी मईशत के मुस्तकबिल के लिए बहुत जरूरी है। नतीजतन चीनी हुकूमत ने अपनी कामयाबी को कौमी मफादात के हवाले से अपनी आला तरजीहात में से एक करार दिया। नई बंदरगाह चीन को मलाकॉड लेमा के साथ दरपेश रुकावट को दूर करेगा। तेल की सप्लाई सिक्योरिटी चीनी हुकूमत के लिए एक बड़ी तफ्तीश बन गई है जो अपनी दरामदात की हिफाजत के लिए परेशान है। बीजिंग में अपनी समंदरी तजारत के तहफ्फुज़ के लिए जरूरी बहरी ताकत का फुकदान है। अब नए मलाका एक तंग और गुंजान आबादी गुजरगाह है, लेकिन यह हिंद और बहर-उल-काहिल के समंदरों के दरमियान सबसे छोटा रास्ता है। इस वक्त चीन की तकरीबन 75% खाम तेल की दरामद मशरिक वस्ता से होती है और यह मलाका के रास्ते से भेजी जाती है। जबकि सी पैक मनसूबा मुकम्मल तौर पर काम करे तो ये दरामदात गवादर के रास्ते चली जाएंगी। नंबर पाँच, रियल स्टेट की वापसी पाकिस्तान में सबसे ज्यादा होगी। दुनिया भर से लाखों आला हुनरमंद कारकुनों की आमदनी की वजह से जिनकी जरूरत गवादर की तरक्की को बढ़ाने के लिए होगी। रोजगार के मौके से फायदा उठाने के लिए पाकिस्तान को दूसरे हिस्सों से हजारों अफराद पहले ही नकल मकानी कर चुके हैं। 2007 में गवादर की आबादी 85,000 के लगभग थी, जबकि आज जैसे कि कौम खुशहाली की अलामत में तब्दील हो रही है, रिहायशियों की तादाद तकरीबन दोगुनी होकर 1.5 लाख हो गई है। नंबर छह, दुबई गवादर से समंदरी रास्ते से 450 मील से भी कम फासले पर है।
اس وقت خطے میں سب سے اہم تجارتی مرکز کے طور پہ کام کرتا ہے۔ اس کی شپنگ کارگو کو 85% سے زائد دوبارہ برآمد کیا جاتا ہے۔ اس کے اسٹریٹجک محل وقوع کی وجہ سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ دبئی سے اس کا ٹریفک زیادہ تر حصہ گوادر، خاص طور پہ تیل اور گیس، اس خطے کے تجارتی مرکز میں تبدیل کر دے گا۔ پیشن گوئی کرنے والوں کے مطابق 2022 تک 13 ملین ٹن سے زائد کارگو اس کے ذریعے سفر کرے گا۔ صرف 8 سال کے بعد جب یہ مکمل طور پہ فعال ہو جائے گا تو توقع کی جاتی ہے کہ یہ تعداد ڈرامائی طور پہ بڑھ کر 400 ملین ٹن تک پہنچ جائے گی۔ نمبر 7، گوادر دنیا کی تیسری بڑی بندرگاہ ہے۔ یہ سرمایہ کاری، مینوفیکچرنگ، سیاحت اور کمیونٹیز کو راغب کرنے کے لیے انتہائی جدید سہولیات فراہم کر کے دبئی کا مقابلہ کرے گی۔ یہ بندرگاہ 2016 کے آخر سے مکمل طور پہ کام کر رہی ہے۔ نمبر 8، سعودی عرب گوادر کے ساحل کے قریب $10 بلین کی آئل ریفائنری اور پیٹرو کیمیکل مینوفیکچرنگ کمپلیکس بنا رہا ہے۔ ریفائنری کی گنجائش 1,00,000 بیرل یومیہ ہوگی اور یہ مالک ارامکو کے بین الاقوامی پورٹ فولیو میں سب سے جدید اور سب سے بڑی ریفائنری پلانٹس میں سے ایک نمائندگی کرے گا۔ مکمل ہونے پہ گوادر سنگاپور جوبیل کی طرح ایک بڑا پیٹرو کیمیکل اور صنعتی مرکز بن جائے گا۔ تانبے، لوہے اور سٹیل جیسی بڑی بھاری صنعتوں کو راغب کرنے کے لیے مراعات پیش کی جائیں گی۔ یہاں بہت بڑی حقیقت یہ ہے کہ چینی فرم ای سی گروپ لمیٹڈ سی گوادر نے 4.5 بلین ڈالر کی آئل ریفائنری قائم کرنے کے منصوبے کا آغاز کیا، جس کی سالانہ آئل پروسیسنگ صلاحیت 8 ملین ٹن ہوگی۔ اس کے مطابق یہ منصوبہ 2 مرحلوں میں تعمیر کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں ریفائننگ کی سالانہ صلاحیت 5 ملین ٹن ہوگی۔ ایسٹ سی گروپ پاکستان کی گوادر بندرگاہ پر ہر ماہ کم سے کم 6 خام تیل کی ترسیل کے جہاز رکھے جائیں گے اور مشرق وسطی بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک کے لیے تیل کی ترسیل کی خدمات بھی فراہم کرے گا۔ آئل ریفائنری کی تعمیر کا خیال 2022 میں چائنا اوورسیز پورٹس ہولڈنگ کمپنی کے چیئرمین زونگ بون زونگ اور پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان ہونے والی ملاقات میں پیش کیا گیا۔ نمبر 9، ایک نیا ڈیسیلینیشن پلانٹ فی الحال زیر تعمیر ہے اور روزانہ 5 ملین گیلن پانی پینے کا فراہم کرے گا۔ نئے ہسپتال، ایکسپریس وے، ہوائی اڈے پر بھی کام جاری ہے۔ گوادر کے اسٹریٹجک محل وقوع کا مطلب ہے کہ نیا ہوائی اڈہ دبئی ایئرپورٹ کو ایک بڑے مرکز کے طور پہ بدل سکتا ہے، کیونکہ گوادر خطے کے بین الاقوامی ہوائی راستوں کے مرکز پر واقع ہے۔ سیاحت، تفریح، آبی کھیلوں، ہوٹل اور خاندانی رہائش کے لیے زمین کے خصوصی علاقے مختص کیا جا چکے ہیں۔ آرام کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے ان کو صنعتی مقامات سے محفوظ رکھا جائے گا۔ نمبر 10، گوادر کے ماسٹر پلان میں اسٹوریج، لاجسٹکس، نمائشوں، مالیاتی خدمات، گاڑیوں کے لیے مینوفیکچرنگ اور اسمبلی پلانٹس، گھریلو اور بجلی آلات، ٹیکسٹائل اور گارمنٹس، ماہی گیری کی صنعت اور حلال فوڈ پروسیسنگ کے لیے بالکل نئی سہولیات شامل ہیں۔ یہ تمام لوگ تعلیم، روزگار اور عوامی بہبود میں اپنا حصہ ڈال کر بلوچستان میں مقامی کمیونٹیز کے ساتھ منسلک ہوں گے۔ ناظرین، یہ ہیں 10 وجوہات جو ثابت کرتی ہیں کہ آنے والے چند سالوں میں گوادر ایک نیا دبئی بن سکتا ہے۔ آپ گوادر کی خوشحالی کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں۔ ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئکن کو دبانا ہرگز مت بھولیں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی اسی طرح کی ہر انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔